हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के कादर जलाली में सलाम अर्ज करता हूँ। पैम यस, जय मसीह की। हालेलुया। नारा जोर से मारे। जी बिल्कुल। यीशु मसीह की जय। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की तमजीद करते हुए उसके फाटकों में, उसके शहर में जाते हैं, उसके दाखिल होते हैं, उसके फाटकों में से शहर में दाखिल होते हैं। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद के कलाम में आज बहुत कुछ सीखने के लिए है। अभी भी ये कंप्लीट नहीं हुआ, सही बात ठीक है ना। बिल्कुल। जूं जूं वक्त गुजरता जाता है अजीज बहनों भाइयों, खुदावंद के कलाम की गहराइयों को हम उसमें चले जाते हैं, मतलब कि गहरे में जाते हैं तो बहुत कुछ हमें मिलता है। खुदावंद आप सबके साथ हो और मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। इससे पहले कि हम इस प्रोग्राम को शुरू करें, इस प्रोग्राम को खुदावंद के हाथों में देते हैं और आप सबको भी जो इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं और इस पर गौर व खौज करने वाले हैं, खुदावंद हमारी अकल और दनाई को खोल दे ताकि हम उसकी बातों को जो भेद हैं खुदावंद के उनको समझ सकें। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ करता हूँ खुदावंद। खुदावंद तूने हमें मौका दिया है कि हम तेरे कलाम मुक़द्दस में से पढ़ें और सीखें ताकि खुदावंद हमारे दिल में जो खुदावंद वो वैक्यूम है, जो खाली जगह है, वो पुर हो जाए और खुदावंद हम आपको रूबरू देख सके। खुदावंद आपका शुक्रिया अदा करते हैं खुदावंद परमजीत के लिए, अपने लिए और उन बहन भाइयों के लिए जो इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और खुदावंद इस पर गौर व खौज करने वाले हैं। प्यारे खुदावंद यीशु मसीह खुदावंद सबके साथ हो, बड़ी बरकत दे। खुदावंद इस दुआ को आपने सुन लिया और कबूल किया अपने प्यारे मीठे यीशु नाम से, आमीन आमीन। हालेलुया। ये सच है कि यीशु नाम सब नामों से प्यारा है और हम कभी भी जो है इस नाम से शर्माए नहीं, इस नाम से घबराए नहीं, बल्कि अगर आपसे कोई कहे कि आप मसीह हैं तो आप फ़ख्र से कहें जी मैं यीशु मसीह का बुलाया हुआ यीशु मसीह का सिपाही हूँ, आमीन। अज़ीज़ो, बाइबल प्रोफेसी यानी कि बाइबल की नबूवत बहुत दिलचस्प टॉपिक है। यानी कि एक सरमन, एक सेंटेंस में से पता नहीं कितनी बातें निकलती हैं, लेकिन बाइबल प्रोफेसी का मतलब ये है कि बाइबल की नबूवत का मतलब ये है भविष्यवाणी, यानी कि आने वाली बातें, यानी कि यीशु के आने के लिए हमें तैयार करती हैं, पेशन गोयां जो हैं। सो एनीथिंग, एनी साइंस दैट वी सी, या जैसे बाइबल डिकोड करते हैं, जैसे कि समझते हैं कि इस जगह में ये बात खुदावंद जी कह रहे हैं, इसका क्या मतलब है। यानी से सारी बातों से मतलब यही है कि हम यीशु के इंतज़ार में हैं। ख़ास तौर पे जो जैसे पहले भी बताया कि दोज हू आर बोर्न अगेन बिलीवर्स दे आर वेटिंग फॉर द अराइवल ऑफ जीसस, यीशु के आने की इंतज़ार में हैं। तो उनके लिए बाइबल जो है, जो प्रोफेसी है, ख़ास तौर पर नबूवत है, बहुत एक्साइटमेंट मतलब उनको मिलती है। वो तैयार रहते हैं, दुआ में लगे रहते हैं, रोज़ा रखते हैं और हर वक्त यूं अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं कि अगले 50 मिनट में अगर लॉर्ड जीसस आ जाएं तो क्या वो उन्हें वो पूरा उस तरह से ईमानदार पाएंगे कि उनके जाने के, उनके साथ जाने के लायक होगा इंसान। वो नबूवत का मतलब है। इस तरह से नबूवत हमारी ज़िंदगी में होनी चाहिए, यानी कि नबूवत की समझ इस तरह से होनी चाहिए। मैं सॉरी आपकी बात काटता हूँ, मुझे तो अब समझ आना शुरू हुआ जब से इन बातों को गहराई से अजीज बहनों भाइयों समझना शुरू किया। मैं अपने लिए कहता हूँ कि खुदावंद अब ये हम गहरे में गए हैं और ये मैं ये नहीं कहता कि इससे पहले ठीक नहीं था। वो मतलब कि जब हम जो आम जो हम लेक्चर सुनते थे और जो चर्च के या पुलपट की, चर्च की पुलपट के वो आम कलीसिया के लेक्चर होते थे और बाइबल स्टडी में हम बहुत कुछ सीखते हैं। जब बाइबल स्टडी होती है तो मैंने ये सीखा है कि खुदावंद का कलाम, हर एक जो लफ्ज़ कलाम या कलमा खुदावंद के मुंह से जो निकला है उसकी भी हिस्ट्री है कि वो क्यों बोला गया और उस जगह की भी हिस्ट्री है बाइबल मुकद्दस में और उस जगह के लिए क्यों बोला गया। तो ये सारी बातें जब हम उन बातों को इस हिस्ट्री के साथ, बाइबल की हिस्ट्री के साथ जो मिलाकर बात करते हैं तो हमें पता लगता कि यानी बहुत दिलचस्प और बड़ा मज़ा आता है और समझने के लिए। और ये असल तरीका यही है कि उसको जब बाइबल स्टडी में जब चर्चेस की होती है, खुदा के खादम करवाते हैं, तो ये जब बातें बताते हैं तो लोग ज़्यादा बजाय के पुलपट से सीखें, वो मतलब कि बरकत देने वाले कलमात होते हैं,
لیکن جب ہم بائبل اسٹڈی کرتے تو ہمیں پتہ لگتا کہ مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے آج کل کہ کیونکہ ہم اس کو گہرے طریقے سے سمجھ رہے ہیں اور اس پر ظاہری بات ہے کہ ہم عمل کرنے والے ہوں گے. آمین. اپوسٹل پال اس بات کو بیک اپ کرتے ہیں، بلکہ ہمارے کہنے سے پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ پہلے تم جو تھے کہ دودھ پینے والے بچے تھے، اب تم گوشت کھانا سیکھو. سالڈ خوراک کے لیے. اور خاص طور پہ غلطیوں کی کلیسیوں کو جب خط بھی لکھا گیا، یوں کہا گیا کہ اے بیوقوف نادان لوگوں، کس بات نے تمہیں خدا کی اس محبت سے مطلب پیچھے ہٹ گئے ہو، اپنی اون جینیالوجیز، اپنی اون تفرقوں میں پڑ گئے ہو، اپنی اون جو مطلب عقل پہ کرنے لگے ہو. وہ جو نجات تمہیں یسوع سے ملی ہے، یہ گہرے بھید سمجھنے کے لیے جو کلام تمہیں دیا گیا ہے، تو تم کن باتوں میں پڑ گئے ہو. تو جو تھا جب کلیسیا ایسے دور میں سے گزرتی ہے تو خدا کا روح پھر سے کسی نہ کسی کو اٹھاتا ہے، اس کے ذریعے وہ آگ کی چنگاری جو سفرہ لگ جاتی ہے، پھر آہستہ آہستہ باقی لوگوں کو بھی جو ہے وہ گرمائش جو ہے وہ کہتے ہیں فائر محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. پھر وہ بھی مل کر نا اس بات کو سمجھنا شروع کرتا ہے، اس سے جو ہے ریوائول آتا ہے، اس سے بیداری. پھر آگ ایگزیکٹلی. اور واقعی بہت اچھا لفظ ہے کہ ریوائول. اور یہ پرمجیت یہ ہے کہ یہ وقت آ گیا. ہم کبھی کبھی سوچتے ہیں، انسان ہوتے ہیں جی بڑے ہم پیچھے رہ گئے ہیں جی، ہمارا کچھ نہیں ہو رہا جی، ہماری کلیسیں ہیں یہ ہیں. ہم کبھی کبھی نا نیگیٹو ہمارے منہ سے باتیں نہیں، سوری ٹو سے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ خداوند کا جو بھی پروگرام چل رہا ہے بڑا پازیٹیو چل رہا ہے. خدا کا پروگرام بالکل مکمل اور کمپلیٹ ہے، اور ہم جا رہے ہیں اس طرف. کلیسیا بڑھ رہی ہے دنیا میں، مسیحی لوگ آ رہے ہیں خداوند میں، مسیحی لوگ خدا مسیحت کو قبول کر رہے ہیں، خداوند یسوع مسیح کو نجات دہندہ قبول کر رہے ہیں پوری دنیا میں. یعنی ایک واقعی ریوائول آیا ہوا ہے جہاں بھی دیکھ لیں، ہر ملک کے اندر. تو عزیز بہنوں بھائیوں، میں سمجھتا ہوں کہ خدا کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ خداوند اپنے پروگرام کے مطابق اس بات کو آگے لے کے جا رہا ہے. نہ میرے یا پرمجیت کے یا کسی پاسٹر یا کسی ایونجل، نہیں، وہ اس کا خدا کا اپنا ایک پروگرام ہے، اس کے تحت چل رہے ہیں. اب یہ جو پروگرام ہے، خاص طور پہ جب بائبل کی نبوت کے پروگرام شروع کیے گئے ہیں تو خدا جسے دعا کی، اور ہم نے یہ دیکھا کہ بے شک ہم پورے دنیا کی جو نبوت کی باتیں ہوتی ہیں ان کو جب انفولڈ کرتے ہیں، بڑی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے، بڑا خوش ہوتے ہیں کہ زبور 83 کا وار لگے گا تو کیسا ہوگا ماحول، یا کہ ٹیٹریٹ جیسے کہ 4 جو چاند جو ہے لال ہونے والے ہیں تو کیا ہوگا 15 اپریل کے بعد، یا وار لگے گا، اسرائیل پہ کون اٹیک کرے گا، جو آج کل پالیٹکس چل رہی ہیں سیریا کے درمیان، اور یہ وہ سارا جو کوئی یوکرین میں، رشیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ ساری باتیں ملا کر جو ہمیں ایکسائٹمنٹ پیدا کرتی ہیں کہ خداوند اس کے آگے کیا ہوگا، اس کا میرے لیے کیا معنی ہے، میری نجات سے یعنی کہ میری آنے والی زندگی سے اس کا کیا تعلق ہے. تو جب ہم دیکھتے ہیں ان سب باتوں پہ غور کرتے ہیں، زیکل 38 39 کے وار پہ کرتے ہیں، ریولیشن مکاشفہ کی کتاب میں دیکھتے ہیں یسوع جی آئیں گے، گھوڑے پہ آئیں گے، اور کس طرح سے آئیں گے، وہ پہلی جب آئیں گے بادلوں پہ آئیں گے. سو آل دیس تھنگس جو ہے جو نبوتیں ہیں جن کو کہتے ہیں کہ ہم نے ڈی کوڈ کیا، یعنی کہ سمجھ میں آیا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے. اب جب ہے کہ ہم دیکھیں جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں، کیا ہمارا فرض نہیں بنتا یہ جاننا کہ بائبل کی نبوت میں یعنی کہ خدا کے مقدس کا کلام اتنا ایکوریٹ ہے، اتنا پرفیکٹ ہے کہ اس میں جو برطانیہ کے لیے کیا نبوت ہے. Praise the Lord. Hallelujah. So today, we're going to be looking at a Bible prophecy in, UK کے لیے جو Bible prophecy ہے. I've never seen it. اس طریقے سے کبھی دیکھا بھی نہیں، کبھی سوچا نہیں. لیکن جب ہم آج دیکھیں when we go through, maybe we might not be able to cover this in this hour. اس کو ہو سکتا ہے اگلے ہفتے کنٹینیو رکھنا پڑے. لیکن میں بہت شکر گزار ہوں کہ بہت نوجوان جو ہیں ہمارے ان پروگرامز میں انٹرسٹ لے رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں، اور مجھے کال کرتے ہیں، کویشچن کرتے ہیں. It just makes me میرے آنکھوں میں سچی مچی آنسو آتے بنا. We want to see our young ones revived, سرفراز. اور میری دعا ہے کہ انگلش میں تو آف کورس we have 20+ چینلز جو انگلش میں پروفیسی ہوتی ہے، ورڈ آف نالج ہوتا ہے، ہر طرح کے خدا کے روح کی ایکسرسائز ہو رہی ہے نا، گفٹس کی. لیکن ہمارے چینل پہ کیونکہ ہمارے ایشین لوگ جو ہیں اتنی جو نئی انگلش سمجھ سکتے، ان کے لیے خدا کا میں شکر کرتی ہوں کہ ہمارے پاس موقع ہے کہ ان بائبل یعنی کہ بھوکوانیوں کو جو گیان کی باتیں ہیں ان کو ہم اپنے لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکیں. سو برطانیہ کس طرح سے بائبل پروفیسی میں آتا ہے، اس کے لیے کہاں نبوت ہوئی ہے. سب سے پہلے اس کو مطلب چیپٹر جو پورا ہے اس کو پڑھنے سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے ہاؤ از اٹ لنکڈ ٹو دا بائبل. بائبل کی جو اولڈ ٹیسٹمنٹ سے کیسے نیو ٹیسٹمنٹ میں کیسے ہم آتے ہیں، کس طرح سے بائبل کے بارے میں لکھا ہے، UK کے بارے میں لکھا ہے کہ آخری وقت میں یعنی کہ یسوع کے آنے پہ، یسوع کو ملنے تک کے لیے برطانیہ کا نبوت مطلب کس طرح نبوت اور اس کا کیا رول ہوگا. سو فرسٹ آف آل وی آر گوئنگ ٹو لک ایٹ کہ کوئین شیبا
क्वीन ऑफ शीबा सॉरी जो है उसको हम देखेंगे। क्वीन ऑफ शीबा जो थी उसका रेफरेंस भी मैं आपको देती, फर्स्ट किंग्स उसका। हाँ जी एक सेकंड पैम, जल्दी से अजीज बहनों भाइयों अपनी बाइबल खोलिए और पहला सलातीन और यानी 10 फर्स्ट किंग उसका चैप्टर 10 में देख लेते हैं। 10 बाब है यानी चैप्टर 10 एंड वर्स पे। हाँ जी, चैप्टर 10 से पढ़ेंगे हम। तो देखते हैं कि जो क्वीन ऑफ शीबा है वो किस तरह से सोलोमन के पास आती है और कैसे उसने उसकी खुदावंद जी की कह लें कि खुदा के नबी की, खुदा के खादिम की, किंग सोलोमन की जो तारीफ सुनी उसको हम पढ़ेंगे। इसके साथ साथ एक एक लाइन पे हम ज़रा गौर करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं कि ये जो रानी थी सफराजी, जो क्वीन थी, एक राजा के लिए तोहफे लेके आती है। तो अब हम देखेंगे जब लॉर्ड जीसस इस दुनिया पे आएंगे, कौन यीशु के लिए ये कौन सी ऐसी हुकूमत होगी, कौन सी ऐसी सल्तनत होगी, कौन सा ऐसा बादशाह होगा या कोई क्वीन होगी जो उसके लिए तोहफे लेके जाएगी। आमीन। ओके, सो लेट्स हैव अ लुक एट दिस वर्स नाउ। फर्स्ट किंग्स जी आप कहना। हाँ जी, पहला सलातीन नहीं, हाँ जी चैप्टर 10 जी चैप्टर 10 पढ़ूं जी। पहला सलातीन यानी फर्स्ट किंग चैप्टर 10 वर्स 1 to आगे चलते हैं जहाँ तक कहा। और जब सबा की मलका ने खुदावंद के नाम की बाबत सुलेमान की शोहरत सुनी तो वो आई ताकि मुश्किल सवालों से उसे आजमाए। ओके, यहीं पे रुकेंगे। और अजीजो, those of you who've been following our program, especially on Bible prophecy, if you want to make a note of the scriptures or the verses and also the chapters, I've been requested that I say them out in English. So this is First Kings chapter 10. So that's our first verse of the day of this moment, right? First Kings जो है 10, and that's where the जो है Queen of Sheba is mentioned. So we're looking at the very first verse. पहली वर्स को हम देखते हैं। और जब सबा की मलिका ने खुदावंद के नाम की बाबत सुलेमान की शोहरत सुनी। सबसे पहले तो उसने उसके बारे में सुना जी, ठीक है। जब उसकी शोहरत यानी कि बहुत हो रहा होगा चर्चा जो सोलोमन का, इसलिए वो सुनकर जो थी क्या करने के लिए वो जो है तो वो आई ताकि मुश्किल सवालों से उसे आजमाए। ठीक है। दूसरी आयत, वो बहुत बड़ी हलाओं के साथ यरूशलेम में आई और उसके साथ ऊंट थे जिन पर मसाले और बहुत सा सोना और बेश बहा जवाहर लदे थे। ओके, हम यहीं पे रुकेंगे। सो अब जब शीबा का क्वीन ऑफ शीबा का जब जिक्र कर रहे हैं तो हम थोड़ा सा बताना चाहते हैं कि हु वाज शी एंड व्हाट वाज हर पर्पस। तो हमें पहली आयत में तो ये पता चल गया कि उसने बहुत सारी शोहरत सुनी और ख़ास तौर पे जो टेम्पल था जो सोलोमन ने बनाया था सरफराज, जो उसकी शोहरत थी, जो उसकी ख़ास तौर पे विजडम थी, वो दुनिया भर में उसकी शोहरत फैल चुकी थी। सो बिफोर शीबा के मतलब आने से पहले सोलोमन पे हम थोड़ा सा किंग जो था उस वक्त जो था सेकेंड क्रॉनिकल्स और उसके 9 में हम देख सकते हैं कि जो किंग सोलोमन को, अब शीबा का पता चल गया कि वो दूर से आई है, ठीक है। वो कहाँ से आई है? जो प्रेजेंट डे सऊदी अरेबिया है। जो क्वीन ऑफ शीबा, वहाँ शीबा नाम की जगह थी, शहर था, नॉट सीबा, शीबा, और वहाँ से जो आई है जो आज मॉडर्न डे सऊदी अरेबिया कहलाता है। सो वहाँ से वो जो दौलत लेके आई, जो गिफ्ट्स लेके आई सोलोमन के लिए, उसने काफ़ी लंबी जर्नी की। यहाँ देख सकते हैं कि जो इज़राइल के बादशाह थे, जो भी हुकूमत थे, उनकी बहुत शोहरत होती थी क्योंकि खुदा उनसे एक ऐसे अजीब मिरेकल्स करवाता, ऐसे अमेजिंग कहते फॉर द टेंपल, सोलोमन का टेंपल देख ले, उसकी इतनी शोहरत थी कि इट्स वन ऑफ द वंडर्स इन द वर्ल्ड, जिसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते थे। सो शैल वी जस्ट लुक एट सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर 9। क्रॉनिकल्स को क्या कहते हैं अब पंजाबी में? तवारीख। तवारीख, ओके। तवारीख असीना हम बताते हैं कि ये जो सलातीन है ना, किंग्स सेकंड सलातीन, उसके बाद जो किताब आती है वो तवारीख की है। तो दो जगह पे जो है क्वीन ऑफ शीबा का जिक्र आता है। पहले हमने देखा फर्स्ट किंग्स चैप्टर 10, फिर सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर 9 में भी देख ले, सेम बात है जो उसमें भी कही गई है। ठीक है जी, चैप्टर 9, हाँ जी, सेकंड क्रॉनिकल्स। जब सबा की मलका ने सुलेमान की शोहरत सुनी तो वो मुश्किल सवालों से सुलेमान को आजमाने के लिए बहुत बड़ी जलौ और ऊँटों के साथ, जिन पर मसाले और बाफरात सोना और जवाहर थे, जो यरूशलेम में आई और सुलेमान के पास आकर जो कुछ उसके दिल में था उस सब की बाबत उससे गुफ्तगू की। ठीक है, ओके।
تو اب دیکھ سکتے ہیں یہ اسٹیبلش ہوگا, کیونکہ یہ میں نے سرمن کسی خدا کے خادم سے سنا ہے, میں اتنا مجھے برکت ملی ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ اسے ہمارے عزیزوں کو جو ہے سننا چاہیے اور ان کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے. تو آگے ہمیں یہ پتہ چل گیا دونوں چیزوں میں, دونوں چیپٹرز میں, دونوں بکس میں جو اسٹیبلش ہو گیا کہ کوئین آف شیبا تھی وہ کس طرح سے آئی. ابھی جو کنگ سولومن تھا سرفراز, وہ کہتے کہ جب اس کے دوران جب وہ رول کر رہا تھا, اتنا اطمینان تھا, اتنا پیسفل تھا اسرائیل میں کہ کبھی اس کے بعد اس طرح کی اطمینان یعنی کہ اس طرح کا سکون وہ قوم کو کبھی نہیں ملا. اوکے, اتنا پیسفل تھا کیونکہ ہر چیز اویلیبل کی تھی سولومن نے, کسی چیز کی کمی نہیں. یوں بھی اگر آپ پڑھیں جب سولومن کے دور میں, سلیمان جسے کہتے ہیں, سلیمان راجہ کے دور میں, بادشاہ کے دور میں دیکھیں تو چاندی یوں جیسے کاغذ ہوتے ہیں نا, کاغذ جیسی قیمت تھی, اتنی چاندی وہاں اویلیبل تھی سرفراز. اتنا مطلب جب ہم اس کے بارے میں پڑھتے ہیں, اس نے سب سے بڑی بات یہ کی تھی کہ اس نے خدا کے لیے گھر بنایا تھا جس کی شہرت پوری دنیا میں پھیل چکی تھی اور بہت اس کو ایک ون آف دا ونڈرز مانا جاتا تھا. اور جو قوم تھی سرفراز وہ اتنی بحال تھی, اتنی بحال تھی. ایک تو جو ان کی ایک خواہش تھی خدا کا, جیسے موسیٰ کو جب وہ تھے کہ جو چیزوں کو لے کے پھرتے تھے, جگہ جگہ وہ ٹیمپل ایریکٹ کرتے تھے, مندر کو بناتے, پرستش کرتے, خیمہ جو بناتے تھے. لیکن اب ان کے پاس اپنا اون ٹیمپل تھا جہاں وہ روز جہاں جب بھی چاہے وہ. سو دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا خوبصورت یروشلم شہر کا یعنی کہ اسرائیل کا ماحول تھا. تو اس لیے جو خدا نے راجہ داؤد کو یعنی کہ کنگ ڈیوڈ کے تھرون پہ جو تھا, جو بٹھایا جب اسے, تو اس کے بیٹے سے ایک بہت بڑیا کام لیا. سو اس لیے یہ بھی خاص ایک بات تھی. اور دوسری بات یہ تھی کہ جب اس نے خدا نے سلیمان سے پوچھا کہ تمہیں کیا چاہیے, تو اس نے کہا کہ مجھے حکمت دے. Give me, he was one of the wisest man on this earth. سب سے زیادہ دانش مند, عقل مند, بدھیمان انسان سولومن تھا, کنگ سولومن تھا. اس نے دعا کی تھی, ہی ریکویسٹڈ, خدا جی سے مانگا, اور بلکہ خدا جی خوش ہوئے. انہوں نے کہا کہ تو نے کوئی اپنی دولت یا کوئی شہرت نہیں مانگی, بلکہ تو نے حکمت مانگی, اور اتنا خوبصورت تو نے گفٹ مجھ سے مانگا ہے, میں تجھے جو ہے کھل کے دوں گا. سو ہی واز دا وائزسٹ مین آن دی ارتھ. اور ایسا کبھی بھی رولر آج تک نہیں ہوا جیسا وہ عقل مند انسان تھا. کیوں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں, جب دیکھتے ہیں سلیمان کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ ایک بار جب عورت کا جو بچہ تھا, جس کا دو عورتوں کے بچہ ہوا, ایک بچہ مر گیا, اور کیسے اس نے حکمت کے ساتھ پہچان لیا کہ اصلی ماں کون سی ہے اس بچے کی. کوئی شک نہیں. تو اس نے ایک بہت بڑی سٹوری سلیمان سے بہت سارے لوگ بہت یہ سٹوری کو کہیں نہ کہیں جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سلیمان کی یعنی کہانی سلیمان بادشاہ کی, کہ اس نے کس طریقے سے دو عورتوں میں جن کے ایک عورت کا ہی ظاہری وہ بچہ تھا, تو یہ فیصلہ کس طریقے سے جی مطلب اس سے پتہ چلتا ہے کہ he was very wise, اور اس نے یہ پہچان کروائی کہ اصلی بچے کی ماں کے. سو اس سے دیکھا جاتا ہے کہ اس کی جو حکمت کی شہرت بہت تھی, یہاں تک کہ عرب ورلڈ تک آگے تک پہنچ چکی تھی, اتنی اس کی شہرت تھی. اوکے, اس کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں کہ we will see now, اب یہ جو شیبا ہے, کوئین آف شیبا, گفٹس لے کے آئی ہے, پریزنٹس لے کے آئی ہے, تحفے لے کے آئی ہے اس شخص کے لیے. لیکن جب بادشاہوں کا بادشاہ کنگ آف گلوری آئے گا, اس کے لیے کیسے تحفے ہوں گے اور کون لے کے آئے گا وہ تحفے؟ آمین. واو, بڑی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ داؤد کے ہی تخت پہ بیٹھے گا. سرفراز جو اسٹیبلش کیا ہے, کیونکہ جیسس کرائسٹ ڈیسینڈنٹس ان سے ہی ہے نا, ان کی لڑی سے ہے, ابن داؤد کہلاتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو ان کے ہی تخت پہ جب بیٹھیں گے, جب وہ راج کریں گے, ہم سینٹس ان کے ساتھ ہوں گے, تو وہ کیا ہوگا. اب ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو کوئین آف شیبا تھی وہ کہاں سے آئی, جو ماڈرن ڈے کہہ لیں کہ سعودی عربیہ کہلاتا ہے. تو 120 ٹیلنٹس آف گولڈ لے کے آئی. میرے پیچھے جو تصویر ہے سرفراز, یہ برکس ہے, سالڈ برکس ہے سونے کی. ایک اگر اس اینٹ کو وہ لے کے آئے, تو ایک اینٹ کی آج کے مطلب لحاظ سے رفلی میں کہہ سکتی ہوں کہ 300,000 پلس ایک اینٹ کی قیمت ہے. And you know how much she bought? She bought 40 tons of gold. بیسکلی کہہ لیں کہ ایک بڑا ٹرک بھر کے لائی, اس کی اتنی تعداد میں سونا ہی سونا لے کے آئی. تو کتنے 120 ٹیلنٹس لے کے آئی, مطلب وہ لے کے آئی, اینٹیں لے کے آئی. اور کتنے تھے, that probably was worth I don't know 100 million pounds کہہ رہے ہیں کہ اس کی ویلیو ہوگی. تو وہ کیا کیا اس نے کہ جو تھی she brought how many, let me put my glasses back on. تو اتنا وہ سونا لے کے 120 talents of gold, یعنی کہ 300 بارز ایسی وہ لے کے آئی. 120 ٹیلنٹ, یعنی کہ ایک جو اس کا تھا, اس کا قیمت تھی کہہ لیں کہ 300 and something 300,000 pounds, but she brought 300
bars of these gold for Solomon. कितने मिलियंस पाउंड का वो So Queen of Sheba एक तस्वीर में देखते हैं वो कैसे सोलोमन को प्रेजेंट कर रही है. Not just that, आप अपने ओन टाइम में जब पढ़ेंगे तो हम देखते हैं कि क्या क्या वो लेके आई. तो इसलिए वो कितनी बड़ी 4 tons of gold, I'm sorry not 44 tons of gold लेके आई. और वो जब उसने प्रेजेंट किया तो जो था अभी प्रेजेंट नहीं किया. अब now we go back to 1 Kings and chapter 10. सरफराज हेल्प करें मेरी. हाँ जी, चैप्टर 10 में जाते हैं. पहली बात हमने पहले पढ़ा था जी. हाँ जी, we'll go through line by हाँ थोड़ा. फिर से हम अजीज बहनों भाइयों पहला सलातीन यानी 1 किंग और चैप्टर उसका 10 पढ़ते हैं. हम गौर करेंगे कि ये जो क्वीन ऑफ शीबा है ये इसने कैसे सोलोमन के बारे में सुना. ओके हाँ जी, पहली आयत से शुरू करते हैं, वर्स यानी फर्स्ट से पहली आयत से. और जब सबा की मलका ने खुदावंद के नाम की बाबत सुलेमान की शोहरत सुनी तो वो आई ताकि मुश्किल सवालों से उसे आजमाए. और वो बहुत बड़े जलौ के साथ यरूशलेम में आई और उसके साथ ऊँट थे जिन पर मसाले और बहुत सा सोना और बेश बहा जवाहर यानी मोती और बहुत सारी चीज़ें लदे थे. और जब वो सुलेमान के पास पहुंची तो उसने उन सब बातों के बारे में जो उसके दिल में थीं उससे गुफ्तगू की. सुलेमान ने उसके सब सवालों का जवाब दिया. बादशाह से कोई बात ऐसी पोशीदा ना थी जो उसे ना बताई. और जब सबा की मलका ने सुलेमान की सारी हिकमत और उस महल को जो उसने बनाया था और उसके दस्तरखान की नेमतों और उसके मुलाजमों की नशिस्त और उसके खादमों की हाजिरबाशी और उनकी पोशाक और उसके साकियों और उस सीढ़ी को जिससे वो खुदावंद के घर को जाता था देखा तो उसके होश उड़ गए. होश उड़ गए कहते उसकी जो उसमें रूह ना रही. इंग्लिश में लिखा है कि उसकी यूं लगा कि जैसे उसकी स्पिरिट उससे डिपार्ट हो गई. अभी we will come to that. फेंट होना शुरू हो गया. Okay, shall we just cover some of this है. और उसने अच्छा चलें कर लें थोड़े सा कवर कर लें ताकि हमने 5वीं आयत तक पढ़ा अजीज बहनों भाइयों तो चलते हैं. ओके 5वीं आयत तक पहले मतलब सबसे पहले तो क्वीन शीबा जो है हमें पता चल गया कि वो एक मतलब रानी थी, क्वीन थी. और नंबर 2 उसने सोलोमन के बारे में सुना यानी कि उसके कानों में उसकी बात पड़ी कि उसका जो खुदा है वो अजीम खुदा है, सच्चा और जिंदा खुदा है. और उसकी वजह से जो खुदा ने उसे हिकमत दी है उसको वो देखने के लिए आई. आगे हम बढ़ते तो क्या वो फिर तोहफे लेके आई. What did she bring? She brought spices, gold लेके आई और पता नहीं क्या तरह तरह की चीजें उसके लिए लेके आई. फिर उसके बाद सरफराज जब उसने देखा सब कुछ तो उसने बड़ी देर तक उससे गुफ्तगू की, बातें की, बैठ के भी तूने कैसे ये किया है, इतना खूबसूरत मंदिर कैसे बनाया, किसने तुझे, कैसा तेरा खुदा है कि तूने इतनी तुझे हिकमत दी. तो बड़ी देर तक वो बात करती रही. फिर उसने उसके घर बार को देखा, उसके टेबल मैनर्स देखे सरफराज, उसके जो सर्वेंट्स थे, उसके जो नौकर थे वो किस तरह से मतलब एवरीथिंग वाज सो मच इन ऑर्डर कि उसके अंदर क्यों कहते रूस के अंदर से निकल गई. यूं लगा वो मुर्दा हो गई देखकर. शी कुडंट बिलीव कि इतना लॉ एंड ऑर्डर कि एक किंग के पैलेस में मतलब जहां वो रह रहा है जिस तरीके से उसकी नेशन बहाल है, उसकी कौम बहाल है, कोई कंप्लेन नहीं और इतना लॉ एंड ऑर्डर है. तो वो क्या कहती है कि उसके जब घर में रही उसके नौकरों को देखा और उसके अंदर तो उसकी जान ही निकल गई. है ना, सही बात है. और छठी आयत में आगे चले. हाँ जी छठी पढ़े. छठी आयत है 6वीं आयत पहला सलातीन 1 किंग चैप्टर 10 वर्स 6. और उसने बादशाह से कहा कि वो सच्ची खबर थी जो मैंने तेरे कामों और तेरी हिकमत की बाबत अपने मुल्क में सुनी थी जी. 7वीं आयत तो भी मैंने वो बातें बावर ना की जब तक खुद आकर अपनी आंखों से देख ना लिया. मुझे तो आधा भी नहीं बताया गया था क्योंकि तेरी हिकमत और इकबाल मंदी उस शोहरत से जो मैंने सुनी बहुत ज्यादा है जी. खुश नसीब हैं तेरे लोग और खुश नसीब हैं तेरे ये मुलाजिम जो बराबर तेरे हुजूर खड़े रहते हैं और तेरी हिकमत सुनते हैं. खुदावन तेरा खुदा मुबारक हो जो तुझसे ऐसा खुशनूद हुआ कि तुझे इसराइल के तख्त पर बिठाया. चूंकि खुदावन ने इसराइल से सदा मोहब्बत रखी है इसलिए उसने तुझे अदल और इंसाफ करने को बादशाह बनाया. 10 पढ़ दे. 10वीं आयत वर्स 10. और उसने बादशाह को 120 कंतार सोना और मसाले का बहुत बड़ा अंबार और बेश बहा जवाहर दिए जैसे मसाले सबा की मलका ने सुलेमान बादशाह को दिए वैसे फिर कभी ऐसी बहुतात के साथ ना आए. That's it.
اوکے جیسے ہم نے کہا کہ جب اس نے دیکھا کہ مطلب اس کے جو کپ بیرر جو اس کے ویٹرز ہیں جو ان کی اپیرنس ہے جو سرونس وہ دے رہا ہے مطلب جو دے رہے ہیں لوگ کیسے اس کا کہنا مان رہے ہیں اور کتنا اس نے خوبصورت بنایا تو اس کی جان نکل گئی. پھر آگے 6 آیت میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے ان باتوں پہ یقین نہیں کیا تھا جب تک اس نے دیکھ نہ لیا اپنی آنکھوں سے. So she didn't believe till she actually saw with her own eyes. یہی وہ کہہ رہی ہے کہ یہ سچ ہے کہ تیرے بارے میں سنا ہے جو تیری حکمت کے بارے میں جو کہا گیا ہے. 7ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ پھر اس کے بعد جو تھے جب اس نے دیکھ لیا اور یقین کیا اس کے بعد پھر اس نے اپنے جو تحفے ساتھ لائی تھی مہنگے تحفے جیسے ہم نے کہا یہ سونے کے جو لے کے آئی تھی 120 ٹیلنٹس ہاں کنتار وہ اس کو دیے. پھر باقی جو چیزیں وہاں کی سعودی عربیہ جو اب کہلاتا تھا عرب ورلڈ تھا اس میں کی جو اسپیشلٹی تھی اسپائسز تھی جو بھی چیزیں تھیں I'm sure she brought lot of dates بہت ساری lot of good things she brought and she brought lot of presents for him. اب آگے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت مجھے ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے اگر کنگ سولومن کی وزڈم کو دیکھ کر جو کوئین آف شیبا اتنے زبردست تحفے لے کے آ رہی ہے تو اب ہم تھوڑی دیر کے لیے رکیں گے کہ اگر سولومن کے لیے کنگ سولومن کے لیے جو اتنے بادشاہ کے لیے اتنی مطلب وہ دیکھ کے ہوشی اس کے جان ہی نکل گئی ہے تو جب کنگ آف کنگز لارڈ آف گلوری لارڈ جیزس آئیں گے بیٹھیں گے. اب تھوڑا سا کمپیریزن کرتے ہیں کہ سب سے پہلے تو کوئین جو ہے وزٹ کرتی ہے سولومن کو کنگ سولومن کو پھر اس نے اس کے بارے میں سنا پھر وہ تحفے لے کے آئی پھر اس نے بہت دیر تک اس کے ساتھ باتیں کی بہت سارا وقت اس کے ساتھ گزارا پھر اس نے سولومن کے گھر کو دیکھا اور اس کے نوکروں کو دیکھا اور سب کچھ دیکھا کتنا پیارا تھا. پھر اس کے بعد اس نے تب تک یقین نہ کیا جب تک دیکھ نہیں لیا جب دیکھ لیا تو تحفے پیش کیے. اب اس طرف ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تو سولومن کے لیے ہوا اور کرائسٹ کے لیے بھی ایسا ہی ہوگا کیونکہ ابھی ہم ایسی ورسز کو دیکھنے والے ہیں جب خداوندوں کے خداوند یسوع جب بادشاہی کریں گے تو کیسے ان کے لیے تحفے لے کے جائیں گے. We have to take them because خدا کا کلام تخت پر بیٹھیں گے ظاہر بات 1000 سالہ بادشاہی میں تو بہت ساری دنیا کے بادشاہ خداوند کے پاس تحفے لائیں گے تو چلتے ہیں. جی اب دیکھتے ہیں کہ اس ایک طرف جو ہے بادشاہ جو ہے ٹھہرایا گیا ہے مطلب کہہ لیں کہ سولومن ایک طرف جو لارڈ جیزس ہے داؤد کے آف کورس یہ داؤد کے بیٹے ہیں وہ داؤد کے تخت پہ بیٹھیں گے کیونکہ آف کورس وہ تو اینشنٹ آف ڈیز ہے شروع سے ہے ٹھیک ہے ان کی ہی کہنے سے یہ جو ہے کہلائے. تو جب یسوع آئیں گے تو ان کے لیے ان کو بھی ایک کوئین وزٹ کرے گی مطلب رائل فیملی کوئی کرے گی رائلٹی ہوگی. اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی نیسیسری کہ لیڈی ہوگی یا آدمی بٹ somebody رائل ہوگا ٹھیک ہے. اور وہ کہاں سے آئے گا وہ بھی ہم دیکھیں گے اور اس نے اس کے بارے میں بہت کچھ سنا ہوگا جو رائل کا خاندان کا کہہ لے کوئین فار پہلے سے سنا ہوگا اور ان کے لیے وہ تحفے لے کے آئے گی جس طرح یہ لے کے آئی ہے سیم پیٹرن رپیٹ ہوگا جیسے یہ لے کر آئی ہے. تو کیا کرے گی بہت دیر تک ان کے ساتھ بات کرے گی پوچھے گی ان کے ساتھ بہت وقت گزارے گی کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا ٹھیک ہے. پھر اس نے وہ دیکھا کہ وہ جو خدا کا گھر بننا ہے جو جیسے ٹیمپل کو دیکھ کر یہ فیسینیٹ ہوئی اسی طرح سے جو نیو جروشلم نیو ٹیمپل ہوگا تو وہ جو بننا ہے ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے ان کو اس میں خدا کے مقدسین سنت ہوں گے سینٹس ہوں گے خداوند جی ہوں گے اس میں ٹیمپل کو بنانے کے لیے. کوئی کہے گا کہ جی نہیں سونے کی کیوں نہیں سونے کی ضرورت پڑے گی جب گولڈ کے جب ٹیمپل بنے گا تو کیوں نہیں سونے کی ضرورت ہوگی ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے پھر وہ بھی حیران رہ جائے گی مطلب دیکھ کر اس راجا سے مل کر لارڈ جیزس سے مل کر. اور پھر کیا ہوگا کہ اس نے کبھی بھی اس طرح کا جو تھا ایمان نہیں تھا کہ جیزس ایسے ہیں بٹ شی ہیڈ ہرڈ اباؤٹ ہم لیکن فلی فیتھ نہیں تھا ٹھیک ہے. تو اس طرح سے جو ہے سیم جو پیٹرن ہے ہم دیکھیں گے کہ ریپیٹ ہوگا. نا یو ول سے ٹو می کہ انہوں نے جب وہ گفٹ دے چکی کوئین آف شیبا تو لکھا ہے کہ وہ واپس لوٹ گئی رائٹ ٹھیک ہے. تو اب جب یہ جو رائل فیملی یا رائل پرسن یا کوئین تحفے لے کے جائے گی تو یہ بھی واپس جائے گی کسی جگہ. یہ جو رائل پرسن ہوگا یا رائل ہوگا یہ بھی واپس جائیں گے. تو کیا کیا اس نے جب سب کچھ دیکھ لیا پریزنس دیے یہاں شیبا بھی دے کے کوئین آف شیبا بھی چلی جاتی ہے اور یہ جو جب لارڈ جیزس آئیں گے جب بادشاہت ہوگی تو اس میں یہ بھی جو رائل ہوں گے یہ دیکھ کر تحفے جو ہے واپس چلے جائیں گے. سو آف کورس دیز آر ریئل پیپل اینڈ دیز آر ریئل گفٹس. یہ ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے. دیز آر ناٹ سم امیجنیشن کے اصلی لوگ اور اصلی تحفے یہ ہوگا جیسے مطلب کوئین آف شیبا اور سولومن وی نو کہ ریئل ہے. ہمارے پاس ہسٹری ہے ہمارے پاس ایویڈنس ہے ہمارے پاس ابھی بھی اس کی کنٹینیوٹی ان چیزوں کی. ابھی بھی جو ٹریجرز آف سولومن ہے سفراز آپ کو پتہ ہے جروسلم میں ملے ہیں پوری جہاں پتھر کو کاٹ کر ٹیمپل کے لیے تیار کیا جاتا تھا وہ کواری جو ہے اسے وزٹ آپ کر سکتے ہیں کہ ان دنوں میں کس طرح سے پتھر مندر کے لیے تیار کیا جاتا تھا جس سے جو تھا ٹیمپل بنا تھا.
Right. Okay, so we have every evidence. So what makes us say कि ये जो King of Glory जब आएगा इसके लिए Hallelujah. तोहफे ना दिए बादशाहों का जाएंगे. बादशाह. Okay, let's turn to Amen. Psalm 72 and we Psalm will 72. हाँ जी. अजीज बहनों भाइयों, चलते हैं, अब बहुत नज़दीक हम जा रहे हैं उस बादशाहों के बादशाह की तरफ, जहाँ जब बादशाहत होगी ज़मीन पर दोबारा, तो किस तरीके से खुदा यीशु मसीह के पास इस तरीके से ही तोहफे लाए जाएंगे जिस तरीके से मलका शीबा जो थी सुलेमान के लिए तोहफे लेकर आई. और हम देखते हैं ज़बूर 72 और उसकी वर्स 1 और 72 वर्स सॉरी साम 72 वर्स कितनी पर 1 + 2 1 and 2. ऐ खुदा बादशाह को अपने अहकाम और शहजादा को अपनी सदाकत अता फरमा. Amen. वो सदाकत से तेरे लोगों की और इंसाफ से तेरे गरीबों की अदालत करेगा. इन लोगों के लिए पहाड़ों से सलामती के और पहाड़ियों से सदाकत के फल पैदा होंगे. वो इन लोगों के गरीबों की अदालत करेगा. वो मोहताजों की औलाद को बचाएगा. जालिम को टुकड़े टुकड़े कर डालेगा. जब तक सूरज और चांद कायम है, लोग नस्ल दर नस्ल तुझसे डरते रहेंगे. कितनी आयत तक पढ़ें? अच्छा, ये आप अपने ओन टाइम में आप इसको पढ़ें, जरूर पढ़ें, 72 ज़बूर पढ़ें. लेकिन आप जिस बात पे हम जाना चाहते हैं कि इसका कनेक्शन कैसे जो क्वीन ऑफ शीबा और ऑफ कोर्स द पीपल ऑफ यूके, ये प्रोफेसी किस तरह से हम नीचे 10वीं आयत तक 10वां भी पढ़ना है हमने. 10वीं आयत तक जी. उसकी सल्तनत, 8वीं आयत में पढ़ता हूँ अजीज बहनों भाइयों. उसकी सल्तनत समुंदर से समुंदर तक और दरियाए फरात से ज़मीन की इंतहा तक होगी. बियाबान के रहने वाले उसके आगे झुकेंगे और उसके दुश्मन खाक चाटेंगे. तरसीस के और जजीरों के बादशाह नजरें गुजरानेंगे. सबा और सीबा के बादशाह हदिये लाएंगे. ओके, द किंग्स ऑफ शीबा एंड सीबा विल ऑफर गिफ्ट्स. तो आगे 11 पढ़ दें प्लीज. बल्कि सब बादशाह उसके सामने सरनगू होंगे. कुल कौमें उसकी मती होंगी. ओके, जब लॉर्ड जीसस रूल करेंगे, रेन करेंगे, तो हमने देखा कि सबसे पहले तो ताशिश का जिक्र है 10वीं आयत में. जो ताशिश के बादशाह है वो क्या करेंगे? वो प्रेजेंस लाएंगे. कहाँ के? वो राजा होंगे शीबा के. ठीक है, नीचे आया ना 10 में नीचे, द किंग्स ऑफ शीबा जो है वो गिफ्ट्स ऑफर करेंगे. ठीक है, लिखा है. तो अच्छा, ये कौन है? और आगे साम 45 और वर्स 6 में देखते हैं कि ये कौन लोग और कहाँ हैं अब ये लोग जो ताशिश के लोग. ठीक है. तरसीस, उर्दू में जब हम पढ़ते हैं उसकी तरसीस लिखा हुआ है. ये इलाका है तरसीस का इलाका. और तरसीस के जो लोग हैं, यहाँ हमने 10वीं आयत में पढ़ा, जो है साम 72 में लिखा, तरसीस के और जजीरों के बादशाह. जजीरे याद रखें, आइलैंड, ठीक है, कि बादशाह नजरें गुरानेंगे. ये हम पढ़ेंगे कि कौन से जजीरे हैं और कहाँ से ये आएंगे, लेकिन तरसीस इज वेरी इंपॉर्टेंट. 45 की अगर 6 आप पढ़ें, 45 ज़बूर 45 वर्स 6 पहले पढ़ते हैं. हाँ जी. ऐ खुदा तेरा तख्त अब्दुल आबाद है, तेरी सल्तनत का असा रास्ती का असा है. तूने सदाकत से मोहब्बत अच्छा, ये नहीं. अच्छा, आगे फिर आप जंप करें इसको तो 12 में देखें वर्स 12. हाँ. और सूर की बेटी, ये सूर का इलाका था, सूर की बेटी हदिया लेकर हाजिर होगी. आमीन. ओके, अब ये दो, अभी मैप हमारे सामने आएगा, हम देख सकते हैं. ये तो खुदावंद यीशु मसीह जब बादशाहत करेंगे तो किस तरह से इनके लिए ये जो है तोहफे दिए जाएंगे. अभी हम इस्टेब्लिश करेंगे कि ये तार्शिश कहाँ है, कौन है. और ये जो टायरी जो है जिसको आपने क्या तायर है, ये सूर को इलाका, यानी सूर का और सैदा का इलाका, तायर का इलाका इंग्लिश में तायर. अगर हम अपने मैप पे हमारे पीछे जो है इस पे कंसंट्रेट करें, हम देख सकते हैं. अगर मैं रिक्वेस्ट करती हूँ फुल स्क्रीन पे, जीत हुई, शुक्रिया. फिनिशिया जो है, फिनिशिया देख सकते हैं एशिया के ऊपर, जो वो छोटा सा जो ऑरेंज यानी येलो किया हुआ है कलर, वो फिनिशिया था. और उसमें ये शहर था टायरी. हाँ, तायर है पैम. तायर जो सूर का ये इलाका और सैदा का इलाका है, उसके ऊपर एक जजीरा येलो हुआ है. ये बाद में ये एस्टैब्लिश, लेकिन जिस वक्त की हम बात कर रहे हैं, हाँ जी बिल्कुल, फिनिशिया टायर जो था, ये फिनिशिया जो था, इसको फिनिशिया कहते थे फिनिशिया का, और इसमें टायरी जो था, जी टायरी जो था एक कह ले की जगह इसकी जो शहर था. लेकिन इसके थोड़े से बारे में हम ये बताएंगे जब देखते हैं आगे कि ये दो जो जगह है तार्शीश और टायरी, ये कैसे कनेक्ट करती हैं. और इसमें लिखा है वर्स 12 में आपने क्या पढ़ा, एंड द डॉटर्स ऑफ टायर्स विल कम विद गिफ्ट,
the rich among the people will seek your favor. So of course Queen of Sheba جو تھی اس کے بارے میں اگر ہم کریں تو بہت لمبا sermon ہے. And you know if the writer جنہوں نے یہ کلام شعر کے کہتے ہیں میں پروو کر سکتا ہوں کہ کس طرح سے یہ جو کنیکٹڈ لوگ ہیں کہاں تک پہنچے ہیں مطلب. تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ دو باتیں اس میں دیکھی ہیں ہم نے. ایک تو زبور 72 اس کی ہم نے 11 ورس جو ہے ورس 10 یعنی کہ کنگز آف تاشش, اور پھر ہم نے دیکھنا ہے ٹائری جو وہاں کے لوگ تھے وہ کون تھے. وہ 12 ہم نے 45 کی 12 پڑھی. ٹھیک ہے, وہ آخر میں جو لکھا ڈوٹرز آف ٹائری یعنی کہ جو ٹائری کی بیٹیاں ہیں وہ گفٹ کے ساتھ آئیں گی. the rich among the people will seek your favor یعنی کہ جو امیر ہوں گے, جو رائل ہوں گے, جو مطلب بہت دھنی ہوں گے, وہی جو ہے تحفے لے کے آئیں گے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ڈوٹرز آف ٹائر یہ کون ہے. ٹھیک ہے, تو اپنے میپ پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ چھوٹی سی جگہ تھی. تو جب یہ جو دیز آر ریئل پیپل اگین, یہ کوئی فینٹسی نہیں ہے, کوئی مطلب کہیں سے باہر سے کوئی اڑ کر یا کچھ بنی ہوئی اسٹوری نہیں. دیکھ سکتے ہیں کہ دس ہسٹری ہے اور ریئل پلیس ہے اور ریئل لوگ ہوں گے جو رول اور رین کر رہے ہوں گے, اور یہ جو ہے ریئل گفٹس لارڈ جیسس کے لیے لے کے آئیں گے. تو ہاں اب دیکھتے ہیں کہ جو کنگز آف تاشش ہے وہ جو تھے, وہ جو ٹائر تاشش کے لوگوں کے ساتھ ٹریڈ کرتے تھے, یعنی کہ بزنس کرتے تھے سرفراز. جو ٹائری کے لوگ تھے وہ بہت ایک ایسی نیشن تھی کہ یہ بہت فلورش کرتی تھی سرفراز. ان کے جو شپس بہت چلتے تھے میڈیٹرینین کے مطلب سی کے. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو جب ہوا یہ کیسے ہوا. پہلے آپ نے دیکھا فنیشیا جو تھا, جب میپ پہ ہم نے دیکھا پرانا نقشہ لگا, پہلے پرانے پہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو تھا یہ ایسی اینشنٹ ورلڈ تھا. جو پہلے پرانے والے میپ پہ ہم نے چھوٹی سی جگہ دیکھی, وہ ایسا اینشنٹ ورلڈ تھا سرفراز, فلورش کرتا تھا. اور ان کا جو تھا, ان کا جو ایک جو کیا کہتے ہیں, ایک ان کی جو ایک آئٹم تھی جو دیکھ سکتے ہیں کہ جس میں ہم نے اس کو دیکھنا ورس 12 میں ایک بار پھر سے ہم جاتے ہیں کہ ان کی جو ایک خاصیت, جو ایک چیز تھی جو لے کے آتے تھے سرفراز, جو ٹریڈ کرتے تھے تارشش کے ساتھ, وہ ٹن تھا. لوہا کہہ سکتے ہیں آپ, نہیں کلئی تھی. کلئی تھی. کلئی سلور کلر کی چیز ہوتی ہے جو جلدی سے پگھل جاتی ہے. تو جو ٹائری جو تھا, جو چھوٹا سا وہ جو شہر تھا ٹائری, وہ تارشش کے ساتھ ٹریڈ کرتا تھا یعنی کہ بزنس کرتا تھا. اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون سی وہ آئٹمز جو تھے لے کے آتے تھے, کیا چیزیں تھی جو ایکسچینج ہوتی تھی. ایزیکیل چیپٹر 27 ورس 3. ایزیکیل, ہاں جی, چیپٹر 27 ورس 3. 27 چیپٹر 27 ایزیکیل کی کتاب 27 چیپٹر پلیز آپ نکال لیں تاکہ ہم اس کو پڑھ سکیں, غور کر سکیں. چیپٹر 27, ہاں جی, ورس 3. اور ورس, یہ جو ٹائری کے لوگ ہیں یہ جو ہیں کیا مطلب ان کا جو شپس پہ جو تھا یہ کیا بزنس کرتے تھے. دیکھ تو دانیل, ایزیکیل چیپٹر 27 ورس 3. ورس 3 ہے جی. اور سور سے کہہ تجھے جس نے سمندر کے مدخل میں جگہ پائی اور بہت سے بحری ممالک کے لوگوں کے لیے تجارت گاہ ہے, خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ اے سور, تو کہتا ہے, سور اور سیدہ یہ دو لفظ ہیں جو ان کے علاقے ہیں, ان کی بات علاقے ہیں سور اور سیدہ. اے سور تو کہتا ہے میرا حسن کامل ہے, تیری سرحدیں سمندر کے درمیان ہے, تیرے معماروں نے تیری خوش نمائی کو کامل کیا ہے. انہوں نے سنیر کے سروؤں سے تیرے جہازوں کے تختے بنائے اور لبنان سے دیودار کاٹ کر تیرے لیے مستول بنائے. بسن کے بلوچ سے ڈانڈ بنائے اور تیرے تختے جزائر کتیم کے صنوبر سے ہاتھی اور دانت جڑ کر تیار کیے گئے. تیرا بادبان مصری منقش کتان کا تھا تاکہ تیرے لیے جھنڈے کا کام دے. تیرا شامیانہ جزائر علیسا کے کبودی وار ارغوانی رنگ کا تھا. سیدہ اور ارود, سیدہ اور میں 8ویں آیت پڑھ رہا ہوں, یہ پورا چیپٹر, لیکن یہاں میں پہلے سے 3. اور سور سے کہا تجھے جس نے سمندر کے مدخل میں, یہ پہلا پرانا نقشہ دکھائیے پلیز, ذرا دیکھیں اولڈ میپ پلیز. یہ بات, یہ دونوں سمندر کے بالکل جب یہ مڑتا ہے تو بالکل سینٹر میں آتا ہے. مدخل یعنی سینٹر میں ہے کہ یہ بالکل بیچ میں آ گیا. طائر لکھا ہوا ہے ایشیا کے بالکل لیفٹ سائڈ میں, اگر عزیزو دیکھیں طائر لکھا ہوا ہے. یہ ان کا ایک مطلب کہ
سمندر یہاں سے جتنے شپ مڑ کر جاتے تھے واپس جب جاتے تھے تو یہ سینٹر پڑتا تھا، اس لیے یہاں بزنس کا بہت بڑا ایک میڈیٹرین سی میں پھر ادھر کو جو نہر نکلتی ہے پیچھے کی طرف تو اس میں بھی چونکہ یہاں سے نکلتی تھی تو یہاں سے ایک نہر کی طرف نیچے کی طرف جو آ رہی ہے دریا، اس میں بھی پھر شپ جو تھے یہاں سے سامان لے کے نیچے کی طرف جاتے جو تھے اینشنٹ ورلڈ کو چلے مطلب ایشیا کو چلے جاتے تھے. اگر اوپر سے جائیں تو اوپر رائٹ ایٹ دا ٹاپ تھوڑا سا برٹن کا حصہ آپ کو دیکھ رہا ہے تو وہاں جو تھے انہوں نے مطلب ٹارشش کون تھا اس کے ساتھ انہوں نے ٹریڈ کیا. اوکے دیٹس بین اسٹیبلش ناؤ کہ ایزیکیل 27:3 میں یہ پتا ہمیں چل گیا کہ ٹائر جو تھا ٹائری جو تھی جگہ تھی سمندر کے مدخل میں جگہ پائی بہت سے بحری ممالک کے لوگوں کے لیے تجارت گاہ ہے، خداوند خدا یوں فرماتا ہے. اوکے سو ٹھیک ہے ورس 12 کو ذرا ایک بار پھر سے پڑھ دیں آپ اسی کے ایزیکیل کے 12 ہاں. ترسیس نے ہر طرح کے مال کی کثرت کے سبب سے تیرے ساتھ تجارت کی. یہ بات ہے ترسیس نے ہر طرح کے مال کی کثرت کے سبب سے، اور ترسیس جو دوسرا علاقہ ہے، طائر دوسرا علاقہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو ترسیس نے ہر طرح میں نہیں بتا رہا، میں پلیز آگے نہیں جا رہا، یہ چونکہ یہ بتانا پڑے ترسیس نے ہر طرح کے مال کی کثرت کے سبب سے تیرے ساتھ تجارت کی یعنی بزنس کی. ہاں جی یہ آپ نے بہت اچھا کیا کہ جب 27 چیپٹر آپ بھی اپنے وقت میں پڑھے تو دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون سی چیزوں کا، اور خاص طور پہ ایک جو چیز تھی جس سے لکھا ہوا ہے ہاں جی چاندی، ہاں جی، اور انہوں نے کن کن کنٹریز کے ساتھ وہ بزنس کرتے تھے اور بتایا گیا کہ وہ کیا کرتے تھے اور کیسے انہوں نے خاص طور پہ سفر جو ٹن تھا اسے کیسے ڈسکور کیا. سو اگر ہم نے جیسے میپ پہ دیکھا جو فنیشیا یعنی کہ ٹائری جو تھا وہ بہت ساری کنٹریز کے ساتھ تھا، بزنس کرتا تھا، ٹریڈ کرتا تھا، اور ان کو جو تھے کیا پرووائڈ کرتا تھا، سلور، آئرن، ٹن اور لیڈ ایسی چیزیں. اور جو خاص طور پہ جو ٹن ہوتا تھا وہ ایک بڑا وائٹل کہہ لیں کہ اینشنٹ لوگوں کے لیے، پرانے لوگوں کے لیے، اس وقت کے لوگوں کے لیے ایک ہتھیار کو بنانے کے لیے مٹیریل جو تھا استعمال ہوتا تھا. سو واٹ وڈ یو سے ہاؤ واز ٹن یوزڈ؟ ٹن جیسے کہہ لیں کہ شیلڈ ہوتی تھی سولجر کے جیسے؟ نہیں پیم، اصل میں ٹن ایک دھات ہے جو کلئی کہلاتی ہے، اور اس کے اندر جب تانبا ڈال کے نا اس کو سخت کیا جاتا تھا. جب اس کو مکس کیا، چونکہ یہ بڑی جلدی مکس ہو جاتی ہے، جلدی پگھل جاتی. کلئی برتنوں کے نہیں کی جاتی، یہ کلئی کے ہم ایک چھوٹے چھوٹے پیسز بنائے جاتے ہیں. جب ہمارے علاقوں میں جو برتنوں کو کلئی کی جاتی تھی تو جلدی سے وہ گرم جب برتن کو کلئی کا تھوڑا سا حصہ لگا کے اس کو نا برش کر دیتے تھے کسی کپڑے سے تو کلئی وہ لگ جاتی تھی تانبے کو. اور تو انہوں نے یہ جو چیزیں جو تھی مطلب شپس میں آنا جانا، اور یہ تھا یہ چیزیں جیسے سلور آپ نے پڑھا، آئرن تھا، ٹن تھا، لیڈ تھا، ہے نا، رانگا لیڈ تھا، اور سیسا کلئی تھی، اور وہ چاندی اور لوہا. اور اس میں یہ دیکھا کہ ہم نے جو مطلب مختلف علاقوں سے یہ تجارت ہوتی، قبرص سے تجارت ہوتی تھی، اور قبرص کا تانبا بڑا مشہور تھا، اسپین کی چاندی بڑی مشہور تھی، اور کارنوال کی کلئی یعنی جیسے ٹن آپ بول رہے ہیں، کون وال جسے انگلش میں کون وال کون وال جسے لے کر جاتے تھے. ٹھیک ہے، کون وال آپ کو پتا ہے کہ وہاں مطلب ایسا علاقہ ہے جہاں پانی سمندر کو لگتا ہے کون وال، اور شپس آتی ہیں. تو کیا ہوتا تھا کہ جب یہ ہمیں یہ مطلب پتا چل رہا ہے کہ جو اینشنٹ ورلڈ تھا یعنی کہ فنیشیا تھا، ان کے ساتھ جو ٹارشش کے ساتھ جو تھا ڈیل کرتا تھا، ایک ویلیبل مٹیریل کو سپلائی کرتا تھا ٹارشش ان کو. اور یہ سفراز جو تھی چیزیں جو یہ جو خاص طور پہ جس دھات کی کیا کہا آپ نے، کلئی وہ اتنی ان کے پاس زیادہ تھی کہ یہ سپلائی کرتا تھا، ٹارشش جو تھا بھیجتا تھا، ترسیس. ہاں جی، اور یہ کس طرح سے ہمیں پتہ چلتا ہے اگر ہم دیکھیں کہ جو برٹش were the only people جن کے پاس یہ کلئی تھی. ایک ایسی چیز تھی، ایک ایسی دھات تھی کہ جو کسی اور کے پاس نہیں تھی. برٹن واز دی اونلی پلیس جو کہ اینشنٹ ورلڈ کو یہ سپلائی کرتا تھا. جب فنیشیئنز نے اس بات کو جب ڈسکور کیا تھرو برٹش آئلز، ان کی مارکیٹس میں آ کے ان کو پتہ چلا، کون وال تک آئے ہوں گے، مارکیٹس میں دیکھا ہوگا کہ یہ دھات جو چیز بکتی ہے یہ ہمارے جو وار کے لیے جو یعنی کہ جو جنگ کے سامان کے لیے بہت زبردست چیز ہے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے وہ اس کو لیا، اس طرح سے انہوں نے ڈسکور کیا. ٹھیک ہے، اور کیونکہ جو برٹش تھے انہوں نے بڑی سیکرٹلی اس کو گارڈ کیا، کیونکہ یہ ایک اسپیشل تھی، ایک ان کے پاس چیز تھی جو کسی اور کے پاس نہیں تھی اور بہت ویلیوبل تھی. انہوں نے سیکرٹلی اس کو اس طرح سے گارڈ کیا تاکہ اس کا کہیں
नुस्खा ना पता चल जाए और वो क्या वो कैसे जो बनती है पैसे, हाँ एग्जैक्टली, ठीक है। तो उन्होंने बहुत इसका, ताकि वो नहीं बताते थे ताकि इसका बहुत ज्यादा मतलब ज्यादा से ज्यादा प्राइस वो ले सकें, ठीक, महंगे से महंगा इसको बेच सकें। तो उनकी जो माइंड्स जो थी उनको बड़ी मतलब गार्ड किया जाता, प्रोटेक्ट किया जाता था ताकि किसी को भी ना पता चले। यानी कि जो ब्रिटेन था उन्होंने बड़ा टाइट कंट्रोल रखा और बड़ी मतलब सिक्योरिटी में रखते थे ताकि जो अपना वो प्राइस, जो हाईएस्ट प्राइस जो है चार्ज कर सके। आमीन आमीन, हालेलुया। अगर इस बात को आप देखना चाहते हैं, थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो हर मैजेस्टी स्टेशनरी वेबसाइट के ऑफिस पे आप जा सकते हैं, वहाँ जाके आप देख सकते हैं, क्योंकि उसमें लिखा है कि ये जो मिनरल्स जो थी या साउथ ऑफ इंग्लैंड, जो साउथ वेस्ट ऑफ इंग्लैंड से जो थी ये इनको मिलती थी, खासतौर पे ये जो कलाई जो आपने कहा, फिर कॉपर था, फिर इसके बाद और भी बहुत सारी ऐसे जिंक, सिल्वर, ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी, सल्फर, आयरन, मैग्नीज, और ये सारी जो थी रेस करते थे, यानी कि वहाँ इसकी तैयारी होती थी, यहाँ वो पाई जाती थी। ठीक, Isn't that good? बड़ी अच्छी बात है परमजीत, बहुत ओके। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जब ये इसकी डिस्कवरी हुई खासतौर पे कलई की वेस्ट ऑफ इंग्लैंड में, तब जो था उस पे वेबसाइट पे आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि कब इसकी डिस्कवरी हुई, और उसके you'll be amazed to see that it was 2500 years ago. 2500 years ago. और ये उनकी वेबसाइट पे आपको मिलता है। इट्स रियली एक्साइटिंग कि उन्होंने खुद जो ये मैं हर मैजेस्टी द क्वीन की जो वेबसाइट है, स्टेशनरी वेबसाइट है उनकी ऑफिस की, उस पे लिखा हुआ है कि 2500 years ago ये कलई जो थी मतलब निकलती बहुत ज्यादा थी, हाँ जी, बिजनेस थी इनकी। ओके। और जिंक भी आपने कहा, जिंक भी निकलता बहुत था, कुछ था, उसमें कॉपर भी होता था, आप उनकी वेबसाइट पे जाएंगे आप देख सकते हैं, ब्रास बहुत भी सी होता, जिसको ब्रास, कहते हैं। जिंक, सिल्वर, हाँ, आर्सेनिक, पता नहीं क्या क्या है, सल्फर था, आयरन था, बहुत सारी, यानी हम उर्दू में तो कहते हैं मादनियात, हाँ ये सारी मतलब निकलती थी। ओके, ना अब देखते हैं कि जो ये सारी मतलब ब्रिटेन में निकलती थी, ये सारी चीजें थी, तो ये जो सीक्रेट ट्रेजर था इनका, जिनको ये ट्रेड करते थे टायर के साथ। तो अब हम देखते हैं कि वो जो टार्शिश जो हमने देखा है वो कौन था। मेन मार्केट तायर था। टार्शिश वाज ग्रेट ब्रिटेन। तरसीस नहीं, अच्छा तायर जो थे वो टार्शिश इज ब्रिटेन। हाँ, क्योंकि हम साम 72 को देखें, साम 72 को, वाह ये बात खुली अब कि अजीज बहनों भाइयों, असल में जो 72 वर्स 10 है, 72 10 में कहते हैं, यही तो गल है। तरसीस के और टार्शिश इज एक्चुअली ब्रिटेन। हम यूनियन जैक देखें तो ये हमारा ब्रिटेन, हमारा ग्रेट ब्रिटेन का आप दिखाएं कि ये इसको थे टार्शिश कहते थे। अच्छा, ये जो येलो जाता है इस तरीके से ये निकल के शिप जाते थे कॉर्नवेल, साउथ वेस्ट जैसे लिखा है, क्योंकि सी लगता है, तो ये इनके पास जो होती थी टिन, उसको लेके जाते थे। ठीक है, तो अब ये डिस्कवर हुआ कि जो साम, लेट्स लुक एट साम 72 और उसकी वर्स 10 में क्या लिखा है। तरसीस के और जजीरों के बादशाह नजरें गुजरानेंगे, सबा और सीबा के बादशाह हदिये लाएंगे। ओके, लिखा है कि अगर जीसस, इफ लॉर्ड जीसस वाज टू कम बैक टुडे, वो कौन रानी होगी, कौन होगा जो उस तोहफे को लेके जाएगा, कौन बादशाह होगी। और कहते हैं कि सबसे ज्यादा जो है, अगर हम अपने मलिका यानी कि क्वीन एलिजाबेथ की तस्वीर को देखें, इनसे बड़ा रॉयल कौन है इस दुनिया में, इस मुल्क में। हाँ जी, इसकी तो हिस्ट्री है। अब आगे अगर चलेंगे ब्रिटेन में अगर हम देखें, अगर टार्शिश को हम जिस कहते हैं कि इसको, इस वर्स को या इसको डी कोड करें तो ये बरतानिया है टार्शिश। और जो क्वीन एलिजाबेथ जो है, इमेजिन करें कि आज लॉर्ड जीसस आ जाए तो हमारी क्वीन, हालेलुया, थैंक यू होली स्पिरिट, क्योंकि इनके पास जो ट्रेजर है, जो चीज़ें अब जब हम देखेंगे वो एक किंग के लिए फिट है, प्रेज़ अल्लाह, एक किंग के को तोहफा देने के लायक है। मेरा ख्याल है इनके बाद तो ये तो हमारा मुल्क जो है जहां हम बैठे हुए हैं, वहाँ 120 किंतार सोना, क्या पता नहीं कितने टनों के हिसाब से सोना होगा, जो हम हिसाब नहीं लगा सकते। सॉरी, मैं तस्वीर नहीं निकाल सकी जब क्वीन एलिजाबेथ का जो पैदाइश की उनकी अपनी माँ की गोद में है, मेरे पास आज वक्त नहीं था, बहुत बिजी रही, मैं तस्वीर नहीं निकाल सकी। देख सकते हैं कि जो क्वीन एलिजाबेथ है जब वो पैदा हुए तो बड़ी ज़बरदस्त उनकी तस्वीर है, बट एनीवे इन द फ्यूचर आप अपने ओन टाइम में देख सकते हैं। ओके, लेट्स कम बैक टू दिस प्रोफेसी। व्हाई आर वी सेइंग ये सारी जो टार्शिश, टायरी, क्वीन एलिजाबेथ और टिन का होना, ये जो सारी जो हमें सबूत मिले हैं, तो अब हम देखते हैं कि क्यों, किस तरह से ये बाइबल में कहाँ है इन सब का जिक्र। आप कैसे कह सकते हैं ये नबूवत मतलब बरतानिया के लिए और बरतानिया की रॉयल फैमिली के लिए है। आगे चलें, राइट, ओके, लेट्स गो टू इज़ाया 23।
यसाया 23 ये दिस प्रोफेसी जो है ये बरतानिया के लिए है। पूरी जो चैप्टर ऑफ इज़ाया 23 जब आप पढ़ेंगे यसाया नबी का सहीफा उसकी 23 चैप्टर जो है पूरा जो है ये बरतानिया के लिए नबूवत है। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड, शुक्र है तेरा खुदावंद, हमें भी थोड़ी सी समझ आने लगी है। अगर हम वर्स 1 से 5 तक देखें, you know, if we had the Bible verses, I'm just saying, if we had them on the screen, we could look at, बल्कि हम पढ़ेंगे भी 1 से 5 तक, ये जो वो नबूवत है सरफराज, जो टायरी था, एंशिएंट टायरी था, जब वो डिस्ट्रॉय हुआ, कैसे हुआ? सबसे पहले तो नेबुकदनेस्सर ने इसको तबाह कर दिया। ठीक है जी। और याद रखें हमेशा अजीज़ों, हम ये अपनी तरफ से नहीं कहते, you know, लेकिन हमेशा जब भी अटैक आया है इस तरह का सरफराज, मुल्कों पे आया है या बादशाही पे आया है, तो अरब वर्ल्ड से आया है। एंड दिस आल्सो केम फ्रॉम नेबुकदनेस्सर हु वाज द किंग ऑफ इराक। बाबुल से ही, या क्योंकि बाबुल जो है, बेबीलोन है, वो ना कि सिर्फ इवन द ज्यूज दे ट्रेस बैक जब करते हैं हिस्ट्री को अपनी, तो वो बेबीलोन तक जाते हैं, यानी कि बाबल की हिस्ट्री तक जाते हैं। वो एंशिएंट कह लें कि जो मुल्क थे वो तब तक जाते हैं, और आखिरी वक्त में जो बाबुल है, जो इराक है, उसका बहुत बड़ा रोल होगा। सो अब हम देखते हैं कि यहाँ भी जो है यसाया नबी फरमाते हैं 23 जो पूरा चैप्टर है 1 से 5 तक हम देखते हैं कि नेबुकदनेस्सर ने सबसे पहले जो टायरी था, जो फिनिशिया था, जो उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था। अब हम का कैपिटल जी, अब हम दूसरी पिक्चर को देखना चाहेंगे जो थोड़ी सी जिसकी दीवार बनी हुई, पूरा जो मुल्क, मतलब उसमें वेल एक शहर था, बिकॉज इट वाज नेवर ए कंट्री, इट वाज ऑलवेज अ सिटी सरफराज। दिस इज इट, ओके। तो जब जो अलेक्जेंडर द ग्रेट जब आया, उसने इसको रीबिल्ड किया, रफली कह सकते 300 BC को इसने जो था फिर से इसको रीबिल्ड किया और इसको डिस्ट्रॉय भी किया। मैं समझ गया, मैंने अभी पढ़ा था कि ये इन्होंने चारों तरफ कोई रास्ता नहीं था परमजीत आगे जाने का जी। अलेक्जेंडर को इतनी मुश्किल हुई इसको फतह करने के लिए कि उसने वहां से एक रास्ता बनाना पड़ा समंदर में, जो हम देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं 23। फिर वो क्या किया कि पहले तो ये साथ जुड़ा हुआ था, लेकिन अब पूरे मैप पे आप देखें तो वो जो छोटी सी जगह जिसको आप पॉइंट कर रहे थे, वो मॉडर्न डे, मतलब कह लें कि मॉडर्न, अब तो कुछ नहीं है, ये भी नहीं रहा, लेकिन ये वो जो आइलैंड था वहां थोड़ी सी जगह थी वहां। और पुराने जमाने में आप देख सकते हैं कि जब पुराने शहर होते थे, उनको दीवार से जो दुश्मन की से बचाने के लिए, हाँ, उनकी बड़ी हाई वॉल्स होती थी, जैसे जेरूसलम की भी आज भी आप देख सकते हैं। ओके, तो अलेक्जेंडर द ग्रेट 300 BC में उसने इसको कॉन्कर किया, बनाया, सब कुछ किया, फिर डिस्ट्रॉय हो गया। ओके, उसके बाद जो देखें कि ये इसी के साथ ये टायरी जो था सरफराज, ये शहर खत्म हो गया। दिस वाज द एंड ऑफ इट। ठीक है, नेवर टू बी रीबिल्ट अगेन, दिस वाज द एंड ऑफ इट। ठीक है, टायरी जो था बिल्कुल खत्म हो गया। अच्छा, अब ये देखते हैं, अब हम देखेंगे वर्स 6 में देखते हैं। ओके, लेट्स रीड 1। आपने पढ़ा ही नहीं? हमने पढ़ा नहीं। 23 चैप्टर है यसाया का इज़ाया चैप्टर 23, प्लीज आप नोट कर लें। यहाँ पहली आयत से, यानी वर्स 1 से मैं पढ़ता हूँ 5 तक। सूर की बाबत बारे नबूवत कर रहे, ठीक है, ठीक है। ऐ तरसीस के जहाज़ों वावेला करो, क्योंकि वो उजड़ गया, वहाँ कोई घर और कोई दाखिल होने की जगह नहीं। कतीम की ज़मीन से उनको ये खबर पहुँची है, ऐ साहिल के बाशिंदों, जिनको सैदानी सौदागरों ने जो समंदर के पार आते जाते हैं माला माल कर दिया, खामोश रहो। समंदर के पार से सह्यूर का गल्ला, वादी नील की फसल उसकी आमदनी थी, सो वो कौमों की तजारत गाह बना। ऐ सादा तू शर्मा, क्योंकि समुंदर ने कहा है, समुंदर की गड़ी ने कहा, मुझे दर्द ज़े नहीं लगा और मैंने बच्चे नहीं जने, मैं जवानों को नहीं पालती और कमवारियों की परवरिश नहीं करती। ये पांचवी मैं पढ़ दी। अच्छा जी, 5वें। जब अहले मिस्र को ये खबर पहुंचेगी तो वो सूर की खबर से बहुत गमगीन हो गए, यानी सूर का इलाका जो है, यानी तायर का इलाका बर्बाद हो गया। आए साहिल के बाशिंदों, तुम जार जार रोते हुए तरसीस को चले जाओ। तुम जो तायर के लोग, जो पूरी ये जहाँ जहाँ इसकी तजारत थी तायर की, वो कहते हाँ जी, हमारे पास थोड़ा सा 5 मिनट वक्त है। अजीज बहनों, तायर के लोगों को ये बताया गया, यहाँ नबूत की गई है सूर की, यानी तायर को, कि अब ये उजड़ गया। और बाकी बादशाहों को खुदा बता रहा है कि ऐ साहिल के बाशिंदों, तुम जार जार रोते हुए
तरसीस को चले जाओ। हाँ जी, तरसीस अभी आपने बताया कि ये बरतानिया की बात है। बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ तक 7 तक रुके क्योंकि थोड़ा सा टाइम रह गया, अगले प्रोग्राम में बाकी का कवर करेंगे। अब देख सकते हैं कि जो टायरी है उसका क्या हाल हुआ है, यहाँ तक के भी और भी मिस्र वाले भी सुनेंगे कि तो हाँ क्या मतलब गमगीन होंगे, दुनिया गमगीन सुनेगी, होंगे। देखेंगे ठीक है। ओहो इतनी ये बहाल ये जगह थी, इतने बड़े बड़े इसके शिप्स चलते थे, ये कितना इसका एम्पायर इसने बिल्ड अप किया हुआ था, और इसकी इतनी बड़ी नेवी थी, सरफराज इसके पास इतना पैसा था, इतना दौलत थी, इसके पास हर तरह की चीज थी, ये किसी से कोई दोस्ती रखे ना रखे, इसका इतना खुद का इतना सरमाया था टायरी का कि इसको किसी की जरूरत भी नहीं पड़ती थी। लेकिन अफसोस जिसका खुदा, जिसका हुकूमत का या जिस नेशन का खुदा उससे हाथ उठा ले तो फिर उसकी जो है नामो निशान नहीं रहता। तो टायरी की जो है ये अफसोस लिखा है कि शर्म आती है कि बात करते हुए कि तू तेरी इतनी शान थी, तू इतना बड़ा था, क्या हो गया तुझे। तो आगे देखते हैं कि फिर जो वो जो तार्शिश था, ऑफ कोर्स जो टायरी था, अब उसे क्या हुआ। 7th जो वर्स है उसमें देख सकते हैं कि जो दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग। हाँ जी। तो अभी जो है जो टायरी जो है, जो वहाँ के लोग थे, जो सब कुछ जो ताशिश यानी कि ब्रिटेन के साथ जो ट्रेड करते थे, जो उन्होंने मतलब जो पता था मार्केट से उन्होंने डिस्कवर किया। अब वो क्या कहा है, यहाँ क्या लिखा है, इज दिस योर जोयस सिटी अच्छा आगे एंशिएंट ऑफ डेज के, तू पुराना शहर, ये तेरी खुशी है। अब क्या तेरे खुद के ही कदम तुझे वहां ले जाएंगे। 7th में लिखा ना, जी जी, ऐ साहिल के बशिंदो तुम जार जार रोते हुए तरसीस को चले जाओ। ठीक है। तो अब क्या हुआ, जो टायरी के लोग थे वो यहाँ आ गए, समझ गए, ब्रिटेन में आ गए। ठीक है। और उन्होंने क्या किया, वर्स 7 to 10 तक हम पढ़े तो हमें पता चल जाएगा क्यों, क्योंकि वो भी जो थे मेडिटेरेनियन सी में भी, मतलब कैसे कह ले कि टाइटैनिक जैसी, मतलब मैं थोड़े से रेफरेंस मतलब एग्जांपल दे सकते हैं, ऐसी ऐसी शिप्स उनकी खड़ी होती थी, ऐसी मैग्निफिसेंट, मतलब उनकी जो शिप्स थी कि लोग कहते वाह जी वाह, कैसे कैसे है, क्या मतलब इसका टायरी का या फिनिशिया का क्या इसकी शान है। तो अभी हम 7 to 10 तक फिनिश करते हैं यहाँ, एंड देन वी विल पिक अप। क्या 7 जी यसाया नबी की ये सहीफा 23 बाब 23 चैप्टर वर्स 7, क्या ये तुम्हारी शादमान बस्ती है जिसकी हस्ती कदीम से है, उसी के पांव उसे दूर दूर ले जाते हैं कि परदेश में रहे। किसने ये मंसूबा सूर के खिलाफ बांधा जो ताज बख्श है, जिसके सौदागर उमरा और जिसके व्यापारी दुनिया भर के इज्जतदार हैं। रब अल-फ़ाज ने ये इरादा किया कि सारी हशमत के घमंड को नेस करे और दुनिया भर के इज्जतदारों को जलील करे। 10 तक? हाँ जी, ठीक है, थैंक यू। अच्छा, अब हम इससे ये समझ सकते हैं कि जो ब्रिटेन था, इट वाज फाउंडेड बाय द टायरीन। जो टायरी लोग थे उन्होंने, उनके डिसेंडेंट थे, क्योंकि लिखा साथ में कि तेरे पांव खुद वहां चले जाएंगे, यानी कि खुदा खुद उन्हें उठाकर वो जो कुछ वहां होता था, क्या होता था सरफराज, उनके पास वो ये बहुत प्राउड लोग थे, टायरी के जो लोग थे, जैसे मैंने बताया इनकी दौलत इनके पास इतनी ज्यादा थी, ये बहुत प्राउड थे, ये बहुत अमीर थे, और ये एक आइलैंड के पास बसे हुए थे, घुमंडी लोग थे, और बहुत सारी नेशंस के साथ जो इन्होंने जो थे बिजनेस करते थे, तजारत करते थे, और जो थे दिस वाज स्पेशली कह लें कि वर्स 10 में लिखा कि जो रिवर्स यानी थे पानी के नजदीक रहने वाले थे, रिवर्स पे जैसे कहते हैं हुकूमत करते थे, भी साडा समंदर है जिधर मर्जी शिप ले जाइए, साडी मर्जी। तो ये देखते हैं कि जब इसका एंड होता है तो इसके एंड के साथ जो है जो टायरी जो था, मतलब फिर ट्रेस बैक पता चलता है कि ये टायरी यहाँ के लोग थे जो यहाँ आए, और उन्होंने जो था ये शहर था, और वो शहर कौन सा था। फ्रॉम 23 जो चैप्टर 1 से कह ले 5 तक जो एक नबूवत है, 1 से 5 को अगर इसको डिवाइड करें ना, पूरे पैसे मतलब चैप्टर को 1 से 5 तक जो है हमें टायरी की नबूवत मिलती है। ठीक है। और इसके आगे वाले हिस्से को देख सकते हैं, तरसीस की नबूवत है। हाँ जी, फिर आगे 11 से आगे हमें वार्निंग मिलती है। राइट, ठीक है। तो ये 3 हिस्सों में बटा हुआ है। अब हमारे पास टाइम नहीं है, हम नेक्स्ट वीक जो इसको देखेंगे। तो आगे देख सकते हैं कि जो हाँ जी जो ब्रिटानिया यानी कि ठाशिश समझ आ गई कि ब्रिटानिया था, और टायरी जो था, और टायरी की जो टायर के लोग थे वो यहाँ आके बसे। You know what? Shall I just give it away today so we can next week? जो टायरी था is actually a London city, the city of London. टायरी के जो लोग थे, it was exactly like the city of Tyre, जो
وہاں ہو رہا تھا اس کی سے وہ تباہ ہوگی, وہی حال آج لنڈن کا ہے. اینڈ لنڈن واز دیٹ ایکچولی سٹی جو ٹائرین نے شروع کی تھی اس کو. سو وی گوئنگ ٹو کم بیک اینڈ پک اپ آن دس نیکسٹ ویک, ٹو بی کنٹینیوڈ. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. آمین. بلیس یو.